आयत अपने लिए लाया गया सामान देख रही थी। सालार ने उसे अपने पास बिठाया हुआ था, जबकि सारा काम प्रीशे और अमल कर रही थी। चंद पल को वो आरिस को और अपनी हालत को भूल भाल कर अपने हाथ में मौजूद बड़े सारे भालू को खुशी से देख रही थी। थैंक यू भैया, वो खुशी से बोली। मुस्कुराहट ने उसके चेहरे को बेपनाह हुस्न बख्श दिया था, जबकि सालार ने मुस्कुराकर सर हिलाया और आयत की निगाह आरिस पर गई, जो लाउंज के दरवाजे में खड़ा उसी की जानिब देख रहा था। सर्द स्पाट नजरें आयत की मुस्कुराहट सिमटती चली गई। उसने जल्दी से सर झुका लिया था। सालार ने अचानक दरवाजे की जानिब देखा। लो, तुम्हारा जहनी मरीज शोहर आ गया, उसने आयत के कान में कहा, जबकि आयत ने बस एक निगाह उस पर डाली और उठने लगी, जबकि सालार ने उसका हाथ पकड़कर उसे वापस बिठा लिया। बैठो चुपचाप, इसकी मजाल नहीं मेरे सामने जो तुम्हें कुछ कहे, और इससे तुम वैसे ही बिला वजह डरती हो, वो बोला, जबकि आरिस को इग्नोर किया था उसने। आरिस अंदर आया और डायरेक्ट आयत से बोला, मुझे कुछ खाने को ला कर दो। वो अक्सर उस पर हुक्म जमाता था, मगर कबीर और बाबा के सामने दूर ही रहता था। आयत सर हिलाती उठी, जबकि सालार ने फिर उसे बिठा लिया। भाई, तुम्हारे हाथ पांव सलामत हैं, जाकर ले लो किचन से, उसने चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा और आयत का सामान देखने लगा। भैया, मैं अपनी बीवी से बात कर रहा हूँ, आरिस संजीदगी से बोला, जबकि सालार ने उसकी जानिब देखा। आयत का भी दिल धक से रह गया था। पहली बार उसने ये बात की थी। मैम मैम दे देती हूँ जाकर, आयत ने जल्दी से कहा, जबकि सालार ने शाने उचकाए। उसे किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता था। तभी ज़्यादा बहस किए बिना वो प्रीशे और अमल की जानिब मुतवज्जो हो गया था, जबकि आरिज आयत के पीछे किचन में आ गया। बेटा, मैं स्नैक्स ला ही रही थी, तंजीला बोली। घर में चहल पहल सी हो गई थी। तभी वो मुस्कुरा रही थी और आयत को देखते ही वो बोली थी, चची, मुझे मुझे स्नैक्स नहीं खाने। आरिस की सर्द आवाज़ सुनाई दी तो तंजीला ने इस बात में सर हिलाया और खुद स्नैक्स लेकर वहाँ से बाहर आ गई। आयत ने उसकी जानिब देखा, जो हाथ बांधे उसी को घूर रहा था। अब क्या क्या खाएंगे आप? उसकी गिरती उठती पलकों के रक्स को तंजिया मुस्कुराहट से देखता वो चेयर खींचकर बैठ गया। अगर तुम पेश हो जाओ तो रात अच्छी गुजर जाएगी, टांगे टेबल के नीचे फैलाकर वो बेबाकी से बोला। आयत की सांसें फूलने लगी, मगर बोलने की हिम्मत नहीं हुई। ड्रामा। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है आयत मैडम कि ये भोली बनने का नाटक करके तुम मेरे दिल में जगह बना लोगी? अचानक छुरी उठाता वो उसकी जानिब बढ़ा, जबकि आयत की चीख निकली थी। आरिज ने छुरी उसकी जानिब की, जबकि आंखें निकाल कर उसको देखा, गोया जता रहा हो कि आवाज़ बंद रखो वरना गला काट दूंगा। आयत ने अपने मुंह पर हाथ रख लिया, जबकि आरिज को सुनाई दे रहा था जैसे किचन में कोई और आ रहा हो। उसने आयत का हाथ पकड़ा और किचन के साथ बने स्टोर रूम में ले गया, जहां राशन लाकर रखा जाता था। आयत अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करने लगी। ज़्यादा आवाज़ निकालोगी तो सबको पता चल जाएगा। बेहतर है अपनी आवाज़ का गला घोंट दो, वरना तुम्हारा गला घोंटने में मुझे वैसे ही बहुत मज़ा आएगा, वो बिल्कुल उसके नज़दीक होते हुए बोला था, जबकि आयत की पुश्त अलमारी से जा लगी थी। प्लीज़ आरिज, ऐसी ऐसी हरकतें क्यों करते हैं आप? वो उसकी आंखों में देखते हुए बोली। सिर्फ एक बात कहूँगा, इसके बाद मुझे तुमसे गर्ज नहीं। उसकी गर्दन में हाथ डालकर उसका चेहरा बिल्कुल अपने नज़दीक करता वो हल्की आवाज़ में बोला। आयत के सुर्ख कांपते लब, भीगी पलकें उसको उसकी जानिब मुतवज्जो कर रही थी, जबकि वो उस पर गुस्सा करके अपनी तवज्जो बांट रहा था। पूछो क्या? उसका दूसरा हाथ बेसाख्ता उसके गाल को सहलाने लगा। आयत ने एक पल को आंखें बंद की। क्या? वो बोली। बाबा से तुम कहोगी कि आरिस को दूसरी शादी की इजाज़त दे। वो फुंकारा तो आयत का सांस टूट गया था। आरिस ने तंजिया मुस्कुराहट से उसके चेहरे के उतार चढ़ाव देखे। आंख से आंसू टूटकर आरिस की उंगली पर जा सजे, जिसे उसने मुस्कुराते हुए होंठों से लगा लिया था। फिर मैं तुम्हें और तुम्हारे इस बच्चे दोनों को कबूल कर लूंगा, तुम बिन ब्याही, वरना मेरी आखिरी सांस तक तुम ब्याही या कंवारी या एक बच्चे की माँ, लोगों को सस्पेंस में ही डालती रह जाओगी। सोच लो। वो प्यार से मुस्कुराया, उसकी जान निकालकर कैसे वो बिल्कुल मुतमईन था। आयत को रोना आ गया। उसकी शर्ट दोनों मुट्ठियों में जकड़ ली, जबकि आरिज अब उसके कांपते लबों से मजीद निगाह नहीं हटा पाया था। उसने आयत की गर्दन को और सख्ती से जकड़ा। तुम्हारे पास कम वक्त है, जितना जल्दी हो बाबा से बात करो, उन्हें मनाओ या कुछ भी करो, समझी? अचानक उसे छोड़कर वो दूर हुआ था।
اور اپنے لبوں پر سے معمولی سا لگا خون صاف کرنے لگا۔ انگوٹھے پر خون دیکھ کر اس نے وہ خون زمین پر بیٹھی آیت کے گال پر سجا دیا جس کے لبوں سے خود بھی خون نکل رہا تھا۔ عارض مسکرا دیا۔ یقین مانو تم ساری بھوک ختم کر دیتی ہو، وہ اس کے کان میں بولا۔ میں انتظار کروں گا۔ اس کا گال تھپ تھپا کر وہ اس کے پاس سے اٹھا اور کچن میں سے نکلتا چلا گیا۔ باہر وہ سب سنیکس کھا رہے تھے۔ عارض بیٹا کھانا کھا لیا؟ مدیحہ نے پوچھا۔ جی مما، کھانا اچھا تھا، وہ مسکرا کر بولا۔ سب حیرانگی سے اس کی مسکراتی بوتھی دیکھنے لگے جبکہ مما نے مسکرا کر سر ہلایا۔ کہاں جا رہے ہو اب تم؟ سالار نے مغرب کے بعد کا وقت دیکھا۔ عارض نے بھی باہر دیکھا اور پلٹ کر آ گیا۔ جانتا تھا وہ اسے نکلنے نہیں دیں گے اور اگر وہ ضد کر کے چلا بھی گیا تو کبیر اور بابا سے بلا وجہ جھاڑ پلوا دے گا۔ یہ انسان کا بچہ کب بنا؟ سالار نے ماں کے کان میں کہا جنہوں نے اس کے شانے پر تھپڑ مارا۔ بھائی ہے تمہارا؟ پتہ ہے پتہ ہے، اس نے کہا۔ اوہ بھیا! اچانک سالار کی گردن میں بازو ڈالے زین اس پر چڑھا جو ابھی اٹھا ہی تھا۔ مشکلوں سے تو وہ کچھ کرتا تھا اور اب بھی فریش ہونے کے لیے کہ بابا دیکھ کر اس کو جھاڑ نہ پلا دیں وہ جانے لگا تھا کہ زین اس پر چڑھ دوڑا۔ سالار مسکرا دیا اور اس کا کان پکڑ کر اس کو اپنے سامنے کیا۔ ٹھرکی آدمی، کہاں تھے پورے دن سے تم اور یہ وقت ہے گھر آنے کا؟ اس نے گھورا اسے۔ یار پلیز بڑے بھیا کی ایکٹنگ مت کریں۔ زین نے ہاتھ جوڑے جبکہ سالار کی جان تھا زین۔ اس نے ہنستے ہوئے اسے گلے لگا لیا۔ بیچ میں کوئی میٹنگ تو نہیں آئی تمہاری؟ وہ اس کے کان میں پوچھنے لگا۔ مت پوچھو یار، بڑے بھیا کی وجہ سے کنگال ہو چکا ہوں میں، وہ منہ بسورنے لگا جبکہ سالار ہنسا۔ بچ تو گئے ہو نا؟ اس نے پوچھا۔ زین نے سر ہلایا تھا۔ میں سب سن رہا ہوں۔ عارض نے ان دونوں کی طرف دیکھا جن کا چہرہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا تھا۔ ایسی باتیں بچے نہیں سنتے، سالار نے کہا، مگر بڑے بھیا ضرور سنتے ہیں۔ کبیر کو دیکھ کر عارض ہنسا۔ سب اس کو ہنستا مسکراتا دیکھ کر خوش ہوئے تھے۔ سب کی نگاہ کبیر پر گئی، البتہ سالار کی ہنسی سمٹ گئی۔ یار بابا تو نہیں آ رہے ابھی؟ وہ ایک دم اس کو دیکھتے ہوئے بولا۔ گاڑی پارک کر کے آ رہے ہیں، کبیر نے سنجیدگی سے کہا اور عارض کے ساتھ بیٹھ گیا۔ اوہ شٹ! سالار جبکہ بھاگا تھا اپنے کمرے کی جانب۔ بابا کو سخت چڑ تھی کہ ماں بہنوں کے بیچ کوئی بھی لڑکا اپنے نائٹ ڈریس میں بیٹھے جبکہ وہ کب سے یوں ہی بیٹھا تھا۔ وہ اوپر بھاگ گیا جبکہ کبیر بھی اٹھا۔ عارض کچھ دیر تک میرے روم میں آؤ تم، اس نے کہا جبکہ مدیحہ جو عارض کے مسکرانے پر خوش ہو رہی تھی اچانک جیسے اسے احساس ہوا کہ آیت یہاں موجود نہیں ہے۔ کبیر کے جانے کے بعد عارض بھی اپنے کمرے میں چلا گیا تھا جبکہ مدیحہ جلدی سے کچن میں گئی مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ اس نے اسٹور روم چیک کیا، وہاں بھی کوئی نہیں تھا۔ یا اللہ، اب اس معصوم لڑکی کا دل دکھا کر میرا بیٹا خوش نہ ہو رہا ہو کہیں۔ اس نے دل سے دعا کی اور باہر گئی جہاں مرتضیٰ صاحب آ گئے تھے۔ سب نے انہیں سلام کیا اور وہ وہیں سب کے بیچ میں بیٹھ گئے، مسکراتے چہرے۔ آنے والے وقت سے انجان رشتوں میں خوش تھے۔ بابا مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے۔ کبیر کو اسٹڈی میں داخل ہوتے دیکھ انہوں نے کتاب بند کی۔ ہاں بولو، اپنے ساتھ بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے وہ بولے، یعنی اس کی جانب متوجہ ہوئے۔ کبیر ان کے سامنے بیٹھ گیا، ٹی شرٹ اور ٹراؤزر میں۔ وہ یوں بھی کافی ہینڈسم ہی لگ رہا تھا۔ بابا شادی کا فیصلہ کیا ہے میں نے، وہ بولا بنا جھجکے۔ مرتضیٰ مسکرا دیے۔ گڈ، میں تمہارے اسی فیصلے کے انتظار میں تھا۔ وہ مسکرا کر دراز سے کچھ تلاش کرنے لگے۔ میں چاہتا ہوں آپ اس لڑکی کے گھر مما کے ساتھ جائیں اور میرا رشتہ لے جائیں، وہ بولا۔ کون لڑکی؟ تیوری ماتھے پر ڈالے وہ پوچھنے لگے۔ نین نام ہے اس کا، مجھ سے چھوٹی بھی ہے کافی مگر مجھے پسند ہے، وہ بولا تو مرتضیٰ طائش میں اس کی جانب دیکھنے لگے۔ دماغ خراب ہے یا درست کروں تمہارا؟ ہمارے خاندان میں کوئی غیر لڑکی نہیں آئے گی اور تم سمجھ رہے ہو جو افشین نے ضد کر کے کرا لیا تو اب اس گھر میں سب کی ضدیں مانی جائیں گی، وہ ٹیبل پر ہار مارتے ہوئے بولے۔ کبیر نے سرخ نگاہوں سے ان کی جانب دیکھا۔ میں آپ سے اپنی بات کر رہا ہوں، افشین چاچی کی نہیں۔ کبیر کے مزاج سے کون واقف نہیں تھا؟ سامنے چیئر پر بیٹھے ہوئے وہ بھی جانتے تھے۔ کبیر میں بحث نہیں کرنا چاہتا مگر تمہارے لیے، تمہاری مما کی بہن کی بیٹی کے بارے میں ہم نے کافی پہلے سے سوچا ہوا ہے، خاندانی لوگ ہیں۔ مرتضیٰ تحمل سے بولے۔ بابا میں آپ سے نین کی بات کر رہا ہوں۔ کبیر نے اپنے غصے کو دبانے کی ہر ممکن کوشش کی۔ کبیر بحث مت کرو، جاؤ یہاں سے، ہم لوگ کل ہی ان کے گھر رشتہ لے کر جائیں گے، وہ بولے اور دوبارہ کتاب اٹھا لی۔ اس وقت کبیر کے خون میں انگارے سے دوڑ اٹھے تھے۔ شادی بھی پھر خود ہی کر لینا،
पास पड़ी किताबों को फेंकता वो उठा और तनफन करता बाहर निकल गया तो सालार सामने ही संजीदगी से खड़ा था। दोनों की नज़रें मिली। कबीर का लाल सुर्ख चेहरा था। वो वहाँ से अपने रूम में जाने लगा। कबीर मेरी बात सुनो। सालार उसके पीछे दौड़ा था। मुझसे किसी ने बकवास की तो अपना मुंह तुड़वाएगा। वो आधी रात को दहाड़ा था जबकि सालार दूर हटा। मैं तुमसे बकवास नहीं, सिर्फ बात करना चाहता हूँ, और तुम मेरा मुंह तोड़ोगे तो मैं तुम्हारा तोड़ दूंगा। बेहतर है बात कर लो। टूटे हुए मुंह से फिरते हुए दोनों अच्छे नहीं लगेंगे। वो सकून से बोला। कबीर ने गुस्से से सांस खींचा और कमरे में चला गया जबकि सालार भी उसके पीछे पीछे चला गया। वो नैन नामी लड़की के बारे में सब जानना चाहता था जो उसके भाई को पसंद आ गई थी, यानी उस ढीठ इंसान को जो अपने साथ साथ उसकी भी शादी की उम्र निकाल रहा था। मम्मा, कबीर की पुकार पर वो एकदम पलटी थी। आ जाओ, मुस्कुराकर उसको अंदर आने का कहा उन्होंने। सालार ने जो नादिर मशवरा रात को उसको दिया था उस पर वो खुद हैरान था कि ये उसके भाई के अंदर से मशवरा निकला है। तो उसने उसे झड़क दिया और भगा दिया। अपने बाप को वो अच्छे से जानता था मगर करनी उसने अपनी ही थी। तभी उसने माँ के पास जाना मुनासिब समझा। क्या हुआ? वो उसकी पुरसोच नज़रों की जानिब देखते हुए बोली थी। कबीर मुस्कुरा दिया। मुझे एक लड़की पसंद आ गई है, शादी करना चाहता हूँ उससे। उसने कहा तो मदीहा ज़रा चौंक सी गई। अपनी बहन की बेटी तो उन्होंने भी कबीर के लिए पसंद की हुई थी। बस इस इंतज़ार में थी कि वो कब शादी के लिए मुस्बत जवाब देगा। मगर बेटे की चमकती आंखें देखकर वो मुस्कुरा दी। ये तो बहुत अच्छी बात है। मेरे बेटे को लड़की पसंद आ गई है। जल्दी से बताओ कौन है? अपने बाबा से बात की? उन्होंने पूछा। उनके मुस्कुराने पर कबीर भी एकदम खुश दिखाई देने लगा। जी की थी बाबा से बात, उसने सोफे पर सुकून से बैठते हुए कहा। फिर क्या जवाब दिया उन्होंने? वो उनका जवाब जानती थी मगर फिर भी पूछने लगी। वो अमन और मेरी शादी की बात कर रहे थे और ये नामुमकिन है। वो लड़की मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। कबीर ने अमन को सोचते हुए जवाब दिया। बुरी बात, आपकी भी बहनें हैं, मदीहा ने टोका। तो आप ये बात बाबा को समझाएं कि मैं कोई छोटा बच्चा नहीं हूँ जो उनकी मर्जी से चलूँगा। वो सख्ती से बोला तो मदीहा हैरान हुई। कबीर? वो उसके पास आ बैठी। मैं आपके बाबा से बात करती हूँ बेटा, वो बोली। आप आज ही मेरा रिश्ता जहाँ मैं कह रहा हूँ वहाँ लेकर जाएं और मैं एक भी दिन ज़ाया नहीं करना चाहता अब, उसने कहा और उन्हें एड्रेस बताकर वो वहाँ से उठ गया। मदीहा यूं ही बैठी की बैठी रह गई। देख यार, ज़बरदस्त लड़की है, जैन की तरफ मोबाइल बढ़ाते हुए वो बोला। जैन ने मोबाइल को थाम लिया। बेबाक लिबास में वो जो भी लड़की थी किसी गाने पर डांस कर रही थी। जैन ता देर उसको देखता रहा जबकि सब दोस्त हंसने लगे। यार, ऐसी चीज़ हकीकत में नहीं मिलती। उसने वीडियो ख़त्म होते ही सर्द आह भरी। तू चल, मैं तुझे ऐसी जगह लेकर जाऊंगा जहाँ से तेरा तो चल मैं तुझे ऐसी जगह लेकर जाऊंगा जहां से तेरा लौटने का कभी दिल नहीं करेगा। उनके ग्रुप में नया आने वाला एहतशाम बोला। नहीं भाई, हम ऐसे धंधों में नहीं पड़ते। बाकी दोस्तों ने कहा। क्यों, हम बच्चे हैं? जैन ने उनको घूरा। जैन, होश के नाखून ले। तेरे 3 भाई, वो तुझे रात गए घर से निकलने नहीं देते। कहाँ तू ऐसे मशागिल को अफोर्ड कर सकता है? एक दोस्त ने कहा। यार, सालार भैया आ गए हैं ना, सब संभाल लेंगे, बस तुम लोग चलने का प्लान बनाओ। वो बोला तो एहतशाम हंसा। ऐसा लग रहा है बरसों से बनाए बैठे थे अपनी ख्वाहिश ऐसा लग रहा है बरसों से छुपाए बैठा है अपनी ख्वाहिश, एहतशाम ने जवाब दिया। ना पूछ यार। जैन ने कहका लगाया तो सब हंस दिए। और तेरी चिशमिश का क्या होगा? दूसरे दोस्त ने कहा। क्या होना है, वो तो अपनी है ही ब्रो। जैन ने आंख मारी। काफी दिन हो गए थे उसने रास्ता नहीं काटा था उसका। आंखों में एकदम उसको सोचते हुए चमक सी उभरी। चल ठीक है, आज रात का ही प्लान बनाते हैं, एहतशाम बोला। भाई मैं शामिल नहीं हूँ, एक ने इनकार किया। जैन ने उसको घूरा। हम सब जाएंगे, समझा? उसने जवाब दिया और एहतशाम ने मायनी खेज मुस्कुराहट के साथ एक नंबर डायल किया और अपनी जगह से उठ गया। आता हूँ मैं, उसने कहा और वो एक तरफ चला गया। हाँ सुनीता भाई, अब अपना माल तैयार कर लेना, अमीर लड़के हैं, एहतशाम ने धीमी आवाज़ में कहा और फ़ोन बंद कर दिया और वापस उनके पास आ गया जिन्होंने आज कॉलेज बंक कर दिया था। जबकि सुबह वो प्रीशे और अमल के साथ कॉलेज आया तो था मगर दीवार फलांग कर वो सब दूर निकल गए थे। भैया मैं आज घर आऊँगा, दोस्त के घर स्टडी का प्लान है। सालार और कबीर इकट्ठे ही बैठे थे। जैन एकदम ऑफिस आया। दोनों ने उसकी जानिब देखा। किस लिए? कबीर ने पेन एक तरफ रखकर सख्त नज़रों से उसको देखा। सालार भी उसकी जानिब ही देख रहा था। ग्रुप स्टडी का प्लान है, वो मिनमिनाया। बकवास है सब, वक्त पर घर पहुंच जाओ। कबीर ने दो टोक बात की जबकि जैन ने मिस्कीनियत से सालार की तरफ देखा।
جانے دو، کیا مسئلہ ہے؟ سالار بیچ میں بولا۔ اور تم اس کی شکل پر چلے جاؤ، کوئی نیک کارنامے نہیں ہے تمہارے بھائی کے دوستوں کے ساتھ، اڑتا پھرے گا یہ وہاں پر۔ کبیر خفا ہوا۔ کچھ نہیں ہوتا، سالار بولا۔ اور زین صاحب، یہ بس آج کے لیے، اور تم رات 10 بجے سے پہلے گھر ہو۔ اس نے کہا۔ بھائی 10، بس 10 تک تو ایک کام بھی پورا نہیں ہوگا۔ زین نے زمین پر پاؤں پٹکے۔ میں بتاتا ہوں تمہیں۔ کبیر ایک دم کرسی سے اٹھا تھا۔ زین سالار کے پیچھے چھپ گیا۔ میں 12 بجے آ جاؤں گا، زین نے کہا تو کبیر نے نفی کی تھی۔ اچھا 1 منٹ، 11:30، اس سے زیادہ نہیں، سالار بولا۔ یار آپ لوگ بھی تو گھومتے پھرتے ہو۔ شٹ اپ زین، سالار نے گھورا تو زین ایک دم چپ ہو گیا۔ سالار سے پنگے لینے کا مطلب تھا کہ دوبارہ اسے ایسی عیاشی کا موقع کبھی نہ ملتا۔ ٹھیک ہے، وہ منہ بنا کر بولا۔ گڈ۔ ٹھیک ہے، وہ منہ بنا کر بولا۔ گڈ۔ سالار ہنس دیا اور خود بھی کبیر کے پاس سے اٹھا تھا۔ چلو میں نے بھی گھر جانا ہے، وہ بولا تو زین اور سالار دونوں ایک دوسرے کے ساتھ باہر نکل گئے، جبکہ کبیر یہ سوچ رہا تھا کہ کیا اس کی ماں چلی گئی ہوگی۔ اس ماں کو فون کال، مگر نمبر اتنا بزی جا رہا تھا ان کا کہ اس نے سیل فون سائٹ پر پٹک دیا۔ اب کیا وہ ٹین ایجرز کی طرح اس کو دیکھنے کے لیے روز کالج جائے گا؟ تو بہتر نہیں تھا سیدھے طریقے سے وہ اس کو اپنا لیتا، اس کو اپنا بنا لیتا، جہاں وہ اس کی ہوتی بس۔ اچانک وہ اس کے خیالوں میں ہی اتر گیا۔ شاداب چمکتا چہرہ آنکھوں کے سامنے لہرایا تھا۔ وہ مسکرا دیا۔ میں آئی کم ان سر؟ اچانک اس کی سیکرٹری نے پوچھا تو اس نے چونکتے ہوئے سر اس بات میں ہلایا۔ سر آپ کی میٹنگ تھی آج، اور ٹائم بھی ہو گیا ہے، مرتضیٰ سر آپ کا ویٹ کر رہے ہیں۔ وہ بولی تو اسے جیسے یاد آ گیا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا، سیل فون اٹھایا اور میٹنگ روم کی جانب چل دیا۔ مضبوط قدم اٹھا کر اس نے کانچ کے شیشے کو پریس کیا اور اندر داخل ہوا، مگر سامنے سمیر کو احمد صاحب کے ساتھ دیکھ کر وہ حیران ہوا تھا، اور پھر اس کے ماتھے پر لاتعداد شکنیں پڑ گئیں۔ دل تو کیا سیدھا سوال کر لے کہ کس لیے آئے ہو یہاں، مگر وہ خاموش رہا۔ کیسے ہو کبیر بیٹا؟ احمد اپنی مکرو مسکراہٹ لیے بولے۔ کبیر نے بس سر ہلا کر جواب دیا اور نگاہیں موڑ لیں، جبکہ سمیر نے اس کی جانب دیکھا۔ لبوں پر مسکراہٹ تھی، جیسے اس کو چڑھا کر اور یہاں آ کر اسے حیران کر کے وہ بہت خوش ہوئے ہوں۔ سمیر پہلے اس کا پارٹنر رہا تھا، مگر اپنی سیکرٹری کے ساتھ اس کو زبردستی کرتے دیکھ کبیر نے سمیر کا کچھ نہیں چھوڑا تھا، اور اس کا پیسہ اور اس کو اور اس کے باپ کو اس نے دھکے دے کر نکال دیا تھا، جبکہ اس کے جانے کے بعد سٹاف نے اس کی اور احمد کی شکایتیں بتا کر کبیر کے دماغ سمیر کی جانب سے اور بھی خراب کر دیا تھا کہ وہ ہر لڑکی کی کمزوری کا فائدہ اٹھاتا رہا تھا، جبکہ کبیر روزی کی جگہ پر اس کی یہ نجاست دیکھ کر بھنا اٹھا تھا۔ اس نے یہ بات مرتضیٰ کو یا پھر کسی کو نہیں بتائی تھی سوائے سالار کے، اور سمیر کو نکالنے کی وجہ تو اس نے کسی کو بھی نہیں بتائی تھی، جبکہ دوبارہ اس نے کسی سے اس موضوع پر کوئی بات نہیں کی، کیونکہ سمیر کے شیئرز ڈالنے کا پلان بھی اسی کا تھا۔ سمیر نے اس کی طرف سے نگاہ ہٹا لی اور احمد صاحب مرتضیٰ سے ہاتھ ملا کر اٹھ کھڑے ہوئے، جبکہ مرتضیٰ مسکرا دیے۔ باقی بھائیوں سے بھی انہوں نے ہاتھ ملایا، اور جب کبیر سے ہاتھ ملانے لگے تو وہاں سے اٹھ کر مرتضیٰ کے پاس آ گیا وہ۔ احمد نے اپنا ہاتھ پیچھے کیا اور سمیر نے نخوت سے اسے دیکھا، وہاں سے باہر نکل گیا۔ پھر کیوں آئے تھے یہ لوگ؟ کبیر نے بے تابی سے پوچھا۔ بتاتا ہوں، گھر چلو، میٹنگ کل کر لینا، مرتضیٰ صاحب نے کہا، اور خود بھی سب اٹھ کھڑے ہوئے اور گھر کے لیے نکل گئے۔